अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अभी कुछ टाइम पहले मैंने एक वीडियो अपलोड किया जो मदरसा बोर्ड के मौलवी हजरात, मौलवी का इम्तिहान देने वाले हैं, स्टूडेंट्स हैं, उनके लिए मैंने अरबी अदब का पर्चा मॉडल पेपर दिखाया और बताया कि किस तरह से हल करना है। अब मैं आप हजरात को बता देता हूं, जो मुंशी के तलबा हैं जिनका कल फ़ारसी अदब का पेपर है, वो इस वीडियो को देखें और इससे जानकारी हासिल करें कि उनके पर्चे में किस तरह के सवालात, कितने सवालात होते हैं, कितने सवालात हल करने होते हैं और किस तरह के सवालात होते हैं, ताकि आपको एक आइडिया मिल जाए, आपको एक अंदाज़ा हो जाए कि किस तरह से आपको अपना पेपर हल करना है। ठीक है, तो चलिए मैं आपको लेकर के चलता हूँ, उसके बाद दिखाता हूँ। तो आप हजरात देख सकते हैं कि ये मेरे पास मदरसा बोर्ड का सेकेंडरी मुंशी का 2020 का मॉडल पेपर है। आप देख सकते हैं यहाँ पर लिखा हुआ है इम्तिहान मुंशी 2020 फ़ारसी अदब, वक्त 3 घंटे, मजमूई नंबरात 80। नोट: कुल 8 सवालात हल करें, जुज़ अलिफ से 4 सवालात और जुज़ बा से 4 सवालात हल करना लाजमी है। जिस तरह से पिछली वीडियो में था कि मौलवी के अरबी अदब के पर्चे में कुल टोटल 8 सवालात हल करने थे, जिसमें से 13 सवालात थे। यहाँ पर भी 8 सवालात, जुज़ अलिफ से 4 और जुज़ बा से 4 सवालात हल करने हैं आपको। आप देख लें कि टोटल कितने सवालात हैं, तो हम और आप देख सकते हैं कि इसमें टोटल 11 सवालात हैं, जुज़ अलिफ में 6 और जुज़ बा में 5 सवालात हैं। टोटल 11 सवालात हैं, जिनमें से हमें 8 सवालों के जवाब देने हैं। तो अगर हम पहले सवाल को देखें, सवाल नंबर 1, दर्ज झेल इबारत का सियाक़ु सबाक़ के साथ सलेस व मुहावरा उर्दू में तर्जमा कीजिए। तो आप देखिए यहाँ फ़ारसी में इबारत लिखी हुई है कि चरागाह बूद पर अज़ आबो गियाह दौरान चरागाह जानवरा बिसियार बूदंद, लेकिन बसबब नज़दीक शेरा ज़िंदगी ईशा नाखुश गवार बूद, रोज़े शुदंद व नज़दीक शेर रफ्तंद व गुफ्तंद की अज़ के अगर अज़ मा दस्त बरदारी शिकार जमा रोज़ बखिदमत तू बवक्त चाश्त खाहिम फरिस्ताद। ठीक है, ये फ़ारसी इबारत लिखी हुई है, इसका आपको सियाक़ु सबक यानी ये आपके किस सबक से लिया गया है और ये किसकी लिखी हुई है। ठीक है, सियाक़ु सबक का मतलब ये होता है कि आप इसके पहले की इबारत है, इसके बाद की इबारत, और इस इबारत के ताल्लुक़ से ये जानकारी दें किस किताब से, किस पाठ से, किस सबक से, किस दर्स से ली गई है। ठीक है, राइटर का नाम बताएं। जिस तरह से हिंदी पर्चों में प्रसंग और संदर्भ होता है, उसी तरह से आप इसको समझें। ठीक है, सवाल नंबर 2 अगर देखें तो शेख सादी शिराज़ी और मौलाना जामी में से किसी एक की शख्सियत पर तफसीली नोट कलमबंद करें। तो आप हज़रात देख सकते हैं कि शेख सादी शिराज़ी और मौलाना जामी में से किसी एक शख्सियत पर तो आप इन दोनों हज़रात में से किसी एक, ज़्यादातर अक्सर व बेशतर शेख सादी अलैहिर्रहमा के ताल्लुक़ से पूछा जाता है, तो आप हज़रात शेख सादी अलैहिर्रहमा के हालात ज़िंदगी को अपने जहन में बिठा लें, ताकि जब आपसे पूछा जाए तो आप उसमें लिख दें, ताकि आपके नंबरात अच्छे हों। अब दर्ज झेल सवाल नंबर 3 की तरफ देखें तो दर्ज झेल इक़्तिबास का उर्दू में तर्जमा कीजिए। नीचे फ़ारसी इबारत लिखी हुई है और उसका आपको उर्दू में तर्जमा करने के लिए कहा जा रहा है। दर ईरान हम बमसअला पेश आहंगी वर्जिश व मशक़हाए सिपाही गरी व अनवा बाजी हा अहमियत काफ़ी मीदहंद। ठीक है, ये फ़ारसी में इबारत पूरी लिखी हुई है, तो इसका उर्दू में तर्जमा मांगा गया है, तो आप इसका उर्दू में तर्जमा कीजिए। इस तरह से आपके सवालात आएंगे, ये आपको समझने के लिए मैं बता रहा हूँ। सवाल नंबर 4 की तरफ देखते हैं। अपने सबक कोदक आरजूमंद का खुलासा उर्दू ज़बान में तहरीर कीजिए। ठीक है, ये जो आपका फ़ारसी नस्र का दिया गया हुआ है निसाब में, उसी में से पूछा जा रहा है कि अपने सबक कोदक आरजूमंद का खुलासा उर्दू ज़बान में तहरीर कीजिए। ठीक है, तो अगर जो भी सवाल आपको मुश्किल लगे उसको छोड़ सकते हैं आप। इसमें 6 सवालात टोटल दिए हैं, 4 सवालात आपको करने हैं। ठीक है, जैसे मान लीजिए आप सवाल नंबर 4 आपके लिए मुश्किल लग रहा है, तो आप इसको
چھوڑ سکتے ہیں، اس کے بعد سوال نمبر 5 کی طرف بڑھ سکتے ہیں۔ تو سوال نمبر 5 فعل مضارع بنانے کا قاعدہ اور اس کی گردان لکھیے۔ ایک دم آسان ہے، آپ سے پوچھا نہیں گیا ہے کہ کس مصدر سے آپ کو گردان فعل مضارع کی لکھنی ہے۔ آپ کسی مصدر سے بھی لکھ سکتے ہیں، چاہے پروردن سے، شنیدن سے، گفتن سے، ٹھیک ہے، کسی مصدر سے بھی آپ لکھ سکتے ہیں۔ فعل مضارع بنانے کا طریقہ بتائیے۔ فعل مضارع بنانے کا آسان طریقہ آپ نے شروع سے اعدادیہ سے پڑھا ہوگا، تسہیل المصادر سے لے کر کے، ٹھیک ہے، تو آپ آسانی کے ساتھ اسے بتا سکتے ہیں۔ اس کے بعد سوال نمبر 6 کی طرف بڑھیں تو اسم ذات، اسم صفت، اسم استفہام، اسم فاعل و اسم مفعول کی تعریف مع مثال قلم بند کیجئے، ٹھیک ہے۔ ان ساری چیزوں کی تعریفیں جو ہے تسہیل المصادر میں لکھی ہوئی، اگر آپ نے ابھی تک نہیں دیکھا ہے تو فوراً سے تسہیل المصادر کسی سے لے کر کے یا نیٹ سے ڈاؤن لوڈ کر کے دیکھ لیجئے ان ساری کی تعریفیں۔ اس کے بعد جز با دیکھیے، نظم و ترجمہ، ٹھیک ہے۔ جز الف آپ دیکھیں تو جز الف نثر تھا، اس کے بعد جز با جو ہے نظم و ترجمہ۔ تو جز با سوال نمبر 1 درج ذیل اشعار کا سلیس اردو زبان میں ترجمہ کرو۔ تو یہ اشعار دیے ہوئے جہاں بر آب نہاداست و زندگی برباد، غلام ہمت آنم کی دل برو نہ نہاد، ٹھیک ہے۔ تو یہ فارسی میں کچھ شعر لکھے ہوئے ہیں جن کا آپ کو اردو میں ترجمہ کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد سوال نمبر 2 کی طرف دیکھیے تو نیچے دیے گئے اشعار کا واضح ترجمہ کرو، ٹھیک ہے۔ حیات آریتی خانہ ایست در رہ سیل چراغ عمر نہادست بر دریچہ بعد، ٹھیک ہے۔ تو یہ لکھا ہوا ہے، اس کا آپ کو واضح طور پر یعنی ایسا ترجمہ کرنا ہے کہ اس کا معنی و مطلب بالکل سامنے واضح ہو جائے، آیا ہو جائے، ٹھیک ہے۔ اس طرح سے آپ کو اس کا ترجمہ کرنا ہے کہ اس کا معنی و مطلب بالکل واضح ہو جائے۔ اس کے بعد آپ دیکھیے سوال نمبر 3 کی طرف تو فارسی قصیدہ کا مختصر تعارف پیش کرو۔ تو آپ فارسی قصیدہ کے تعلق سے تیاری کر سکتے ہیں کہ قصیدہ کسے کہتے ہیں فارسی، ٹھیک ہے۔ آپ اس کی تیاری کر لیجئے، اس کے بعد فارسی قصیدہ کیا ہوتا ہے اس کی تیاری کر لیجئے، اس لیے کہ اس کے تعلق سے آپ سے پوچھا جا سکتا ہے۔ مندرج ذیل اصناف سخن کا اجمالی تعارف پیش کرو، مرثیہ، مثنوی، مدح، رباعی۔ تو میں آپ کو یہی سجھاؤ دوں گا کہ آپ ان چاروں کی تیاری کر لیجئے، کیونکہ ان چاروں میں سے کوئی بھی اگر آپ مرثیہ کی تیاری کرتے ہیں ہو سکتا ہے مثنوی پوچھ لیا جائے، مثنوی کی تیاری کرتے ہیں ہو سکتا ہے مدح پوچھ لیا جائے، مدح کی تیاری کرتے ہیں ہو سکتا ہے رباعی۔ تو اس لیے چاروں کی تیاری کر لیجئے تاکہ جس کے بھی تعلق سے پوچھا جائے آپ فوراً لکھ لیں، تحریر کرنا شروع کر دیں، ٹھیک ہے۔ آنے والے جملوں کا فارسی میں ترجمہ کرو۔ وہ شخص میرے ساتھ آیا تھا، ہم نے کل رات کپڑے بدل لیے تھے، یہ چالاک گھوڑا تم نے کہاں سے خریدا، احمد نے پیالہ میز پر رکھا، رشید نے کتاب پڑھی تھی، حامد بازار چلا گیا تھا، تو بنارس کب آیا، میں نے چائے پی، اس نے دوا پی لی تھی، ٹھیک ہے۔ تو یہ آپ کے ٹوٹل ہوئے 5 سوالات جزبا سے، جن میں سے آپ کو صرف 4 سوالات حل کرنے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس طرح سے آپ کے پرچے میں آ سکتا ہے، پوچھا جا سکتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو آپ اس بات کا خیال رکھیں کہ جتنے سوالات آپ سے مانگے جائے اتنے ہی سوالات کے جواب آپ تحریر کریں، ایکسٹرا نہ تحریر کریں، اس لیے کہ اگر ایکسٹرا آپ تحریر کریں گے تو اس سے آپ کا وقت ضائع ہوگا۔ اگر یہ ویڈیو ہماری آپ کو اچھی لگی ہو تو اسے لائک کیجئے، اور ہمارے چینل پر اگر آپ پہلی مرتبہ تشریف لائے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے۔ السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔